अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। एशिया कप 2023 के हवाले से सूरत हाल वाज़ेह होने लगी है कि अब ये इवेंट कहां खेला जाएगा, इसके हवाले से हम जायज़ा लेंगे अब तक की जो पेशरफ्त हुई है। लेकिन इससे पहले बात करते हैं आज खेला जाने वाला नुमाइशी मैच जो कि कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान खेला गया, जिसमें आखिरी मौके पर कोयटा ने कामयाबी हासिल की। नसीम शाह ने और मोहम्मद हसनैन ने आखिरी 2 ओवर्स में 11 रन ना बनने दिए और जो आखिरी ओवर था उसमें शानदार बॉलिंग कारकर्दगी दिखाई नसीम शाह ने और पेशावर ज़ल्मी के बल्लेबाजों ने एक ऐसा मैच हाथ से गंवाया जिस पर उनकी जो गिरफ्त थी लगभग यकीनी थी, फतह उनकी यकीनी हो चुकी थी। लेकिन इसके बावजूद आखिर में उनकी जो बैटिंग हुई और ख़ास तौर पर आखिरी जो 2 ओवर से जब उन्हें 11 गेंदों पर 11 रन दरकार थे तो सूरत हाल उनके लिए बहुत ही वाज़ेह थी और 5 विकेटें उनके हाथ में थीं। लेकिन इसके बावजूद वो कामयाबी हासिल ना कर सके। और आज के अगर बैटिंग की बात करें तो बाबर आजम ने कदरे बेहतर बैटिंग की, 18 गेंदों पर 23 रन बनाए, लेकिन उसके बावजूद वैसी कारकर्दगी नहीं दिखा सके जैसा कि शायकीन क्रिकेट उनसे तवक्को कर रहे थे। बहरहाल ये नुमाइशी मैच था, आने वाले मैचेस में देखा जाएगा कि कौन किस तरह टूर्नामेंट का आगाज़ करता है। लेकिन इफ्तिखार अहमद के लिए ये टूर्नामेंट जिसका आगाज़ हुआ वो इंतहाई शानदार हुआ। आखिरी ओवर में 6 छक्के लगाए। गो कि ये रिकॉर्ड का हिस्सा नहीं बनेंगे लेकिन शायकीन क्रिकेट हमेशा ही याद रखेंगे। और कोयटा ग्लैडिएटर्स की इनिंग्स के जो आखिरी 2 से 3 ओवर से इसमें शानदार बैटिंग देखने में आई, ख़ास तौर पर इफ्तिखार अहमद की जानिब से, और वो अपनी 50 मुकम्मल की उन्होंने सेकंड लास्ट ओवर में और अपना स्कोर 90 तक ले गए। अगर उनको मज़ीद 4-5 गेंदें या 3 गेंदें मिल जाती तो वो शायद अपनी सेंचुरी भी बना लेते। लेकिन बहरहाल उनकी शानदार बैटिंग की वजह से और कोयटा के बॉलर्स की मेहनत की वजह से जो उनकी टीम है एक ऐसा मैच जिसमें आगाज़ चाहिए था कोयटा को फतह के साथ, वो हासिल करने में कामयाब रही। और कोयटा के जो शायकीन क्रिकेट हैं वो भी महसूस हुए जो कि अपनी मेज़बान टीम को फातह देखना चाहते थे, उनका भी ख्वाब पूरा हो गया। तो आज बहरहाल ये मैच हुआ और उसके अलावा जो अपडेट्स हैं वो आप जान ही चुके होंगे। अगर शायकीन क्रिकेट की जो बड़ी तादाद थी वो PSL का इंतज़ार करती है और इस नुमाइशी मैच का भी यकीनन इंतज़ार किया होगा और ये मैच देखा भी होगा। और इसके अलावा बात करते हैं एशिया कप 2023 के हवाले से, जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि 4 फरवरी को फैसला हो जाएगा कि एशिया कप 2023 कहाँ खेला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अब मज़ीद 1 माह इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल एक फ़ैसला क्या होगा इसके हवाले से सूरत हाल बिल्कुल क्लियर है। इंडिया ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि इंडियन जो बोर्ड है कि उनकी हुकूमत किसी भी तरह अपनी टीम को पाकिस्तान भेजने के लिए तैयार नहीं है। सिक्योरिटी मसाइल हैं। हालांकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बहुत कायल करने की कोशिश की कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड सभी टीमें यहाँ पर आकर खेल रही हैं, जिस तरह उनको सिक्योरिटी दी गई है वो सेम चीज़ आपके साथ की जाएगी। लेकिन इसके बावजूद भारतीय बोर्ड इस बात पर बज़िद है कि वो पाकिस्तान जाकर एशिया कप के मैचेस नहीं खेलेगा। अब 1 महीने बाद भी कर लें बात, 2 महीने बाद इजलास कर लें, जब भी कर लें, तो मेरे ख्याल में भारतीय बोर्ड अपने इस जो उनका मौक़िफ़ है उससे पीछे नहीं हटेगा। और नजम शेट्टी ने गो के वहाँ जो इतलात आ रही हैं, फ़िलहाल नजम शेट्टी ने अपने मुंह से नहीं कहा, क्योंकि जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे सवाल किया गया था, इस जो लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कराची लाहौर के अंदर, तो उसमें उन्होंने वाज़ेह कहा था कि जब उनसे सवाल किया गया कि जिस तरह रमीज़ राजा का वाज़ेह मौक़िफ़ था कि अगर भारतीय टीम पाकिस्तान नहीं आएगी तो पाकिस्तान टीम भी वर्ल्ड कप 2023 खेलने के लिए भारत नहीं जाएगी, तो आपका क्या मौक़िफ़ है। तो इस हवाले से उन्होंने अहम बयान शाये की थी, वाज़ेह तौर पर जवाब नहीं दिया था, जिसका वाज़ेह मतलब ये है कि वो उनकी जो धमकी भी अगर फ़र्ज़ के दी है तो उसमें इतनी जान नहीं होगी। भारतीय बोर्ड भी समझ रहा है कि नजम शेट्टी कम बैक करेंगे या ऐसा नहीं होगा कि वो इस तरह रमीज़ राजा की तरह सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। लेकिन अब जो सूरत हाल आ रही है इसके बाद सूरत हाल ये बनेगी कि टूर्नामेंट या तो श्रीलंका में कराया जाएगा या फिर UAE में कराया जाएगा। और ये ऑप्शन भी दिया जा रहा है कि जो इंडिया के मैचेस हैं वो UAE में कराए जाएं और जो बाकी तमाम मैचेस हैं वो पाकिस्तान में कराए जाएं। तो इस तरह फिर पाकिस्तान के लिए मसला आगे इसलिए बढ़ जाएंगे कि आगे पाकिस्तान ने चैम्पियन ट्रॉफी की मेज़बानी करनी है या दीगर इवेंट्स की मेज़बानी करनी है। तो या फिर दूसरा ऑप्शन यही होगा कि टूर्नामेंट मुकम्मल तौर पर श्रीलंका शिफ्ट किया जाए, वहाँ पर अखराजात कम आएंगे UAE के मुकाबले में। तो ये ऑप्शन ज़रूर हैं, लेकिन पाकिस्तान को हर हाल में ये टूर्नामेंट अपने मुल्क में कराने की कोशिश करनी चाहिए। और सेकंड ऑप्शन रखना चाहिए कि अगर भारत के मैच वहाँ होते हैं UAE में तो ठीक है, अखराजात बहुत बढ़ जाएंगे क्योंकि हर टीम वहाँ से मैच खेल कर फिर यहाँ आएगी। और उसके बाद जो अगर फाइनल में पाकिस्तान और इंडिया पहुँचते हैं फिर पाकिस्तान टीम को वहाँ जाकर दुबई में जाकर मैचेस फाइनल खेलना होगा। लेकिन ये पाकिस्तान के मौक़िफ़ की किसी हद तक फ़तह होगी क्योंकि यहाँ पर मैच हो रहा होगा। अगर पाकिस्तान ने ये मैच टूर्नामेंट जो है कहीं और मुंतकिल कर दिया,
اخراجات میں کمی آنے کی وجہ سے، تو پاکستان کے لیے اور بہت زیادہ مشکلات کھڑی ہو جائیں گی، کیونکہ پھر بھارتی موقف کی جیت ہوگی کہ یہاں سیکورٹی کا مسئلہ ہے بھارتی ٹیم کو، اور جس طرح کے ہمارے بدقسمتی سے حالات ہو رہے ہیں، 1 سے 2 دھماکے بھی ہو گئے ہیں، اور خود ہماری حکومت کے اور ہماری ایجنسیاں کہہ رہی ہیں، اعلان کہہ رہی ہیں کہ یہاں پر الیکشن اس لیے نہیں ہو سکتے کہ سیکورٹی کے حالات صحیح نہیں ہیں، اور اسی چیز کو جو غیر ملکی ٹیمیں ہیں، خاص طور پر نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، انگلینڈ، اسی چیز کو لے سکتی ہیں کہ جب آپ کی اپنی حکومت کہہ رہی ہے، آپ کی اپنی سیکورٹی ایجنسیاں کہہ رہی ہیں کہ حالات اتنے غیر محفوظ ہیں، حالات سیف نہیں ہیں کہ وہاں پر الیکشن تک نہیں ہو سکتے، تو پھر ہم وہاں آ کر کیسے ٹور کریں گے؟ تو اس کا پھر واضح مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے لیے آگے ایک طرح سے کرکٹ کے وہ مسائل جو کہ 2009 سے شروع ہوئے تھے، ایک بار پھر سے شروع ہو جائیں گے، پھر یہاں پر ٹیمیں جو ہے آنے سے انکار کرنا شروع کریں گی، پھر پاکستان کو اپنی جو ہوم سیریز ہیں وہ UAE میں یا کہیں اور منتقل کرنا پڑے گی، تو میرے خیال میں یہ بہت ہی بھیانک صورتحال ہوگی۔ اس لیے میرے خیال میں حکومت کو بھی ذرا سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ جس طرح وہ بیانات دیتے ہیں اس کا بہت ساری چیزوں پر امپیکٹ پڑتا ہے، نہ صرف کرکٹ کے اوپر امپیکٹ پڑے گا بلکہ جو غیر ملکی سرمایہ کار ہیں وہ بھی سمجھیں گے کہ پاکستان کے حالات اتنے غیر محفوظ ہیں کہ وہاں الیکشنز تک نہیں ہو سکتے، وہاں کی اپنی ایجنسیاں، وہاں کی حکومت کہہ رہی ہے تو ہم وہاں جا کر کیوں انویسٹ کریں؟ تو یہ چیزیں بہرحال بہت ہی زیادہ مایوس کن ہیں، لیکن دوسری جانب پاکستان کو ہر حال میں یہ موقف اختیار کرنا ہوگا کہ ٹورنامنٹ جو ہے پاکستان میں اس کے میچز کرائے جائیں۔ یہ تو بات طے ہو چکی ہے کہ بھارتی ٹیم پاکستان نہیں آنے لگی، یہاں میچ نہیں ہوگا، تو پھر یہی بہتر ہے کہ پاکستان کے جو میچز ہیں انڈیا کے وہ UAE میں کرا دیے جائیں، لیکن پھر یہی موقف پاکستان رکھے گا ورلڈ کپ 2023 میں، پاکستان بھی وہاں جا کر نہ کھیلے اور اپنی یہ بات منوائے، کیونکہ اگلا جو اجلاس ہونا ہے مارچ میں، اس میں ICC اور ایشین کرکٹ کونسل کے ایگزیکٹو بورڈ کی میٹنگز ہونی ہیں، وہاں ICC کے لوگ بھی بیٹھے ہوں گے، وہاں پر یہ دونوں چیزیں طے کرنی چاہیے کہ اگر ایشیا کپ کھیلنے کے لیے بھارتی ٹیم پاکستان نہیں آئے گی اور پاکستان ان کے جو میچز ہیں وہ UAE میں یا کہیں اور منعقد کراتا ہے، تو پھر یہی صورتحال، یہی فارمولہ ICC ورلڈ کپ 2023 میں بھی لاگو ہونا چاہیے، اور پاکستان کو بھی پھر انڈیا میں سیکورٹی مسائل ہیں، ہو سکتے ہیں، کیونکہ ماضی میں ہو بھی چکا ہے اس طرح، کیونکہ جب 2009 کا IPL ہو رہا تھا سیکنڈ، پاکستان کے وہاں بہت سارے کھلاڑی تھے، ان کے لیے بہت زیادہ گمبھیر صورتحال بن گئی تھی، ان کو باراستہ دبئی بامشکل یہاں لایا گیا تھا، سیکورٹی کے حالات ان کے لیے بڑے خراب ہو چکے تھے، تو یہ چیزیں پھر پاکستان کرکٹ بورڈ بھی کہہ سکتا ہے، گو کہ یہ سیاست ہوگی، میرے خیال میں اس کا حقیقت سے اتنا زیادہ تعلق نہیں ہے کہ جب یہاں پر آسٹریلیا، نیوزی لینڈ یا دیگر ٹیموں کو سیکورٹی دی جا سکتی ہے تو پھر انڈین ٹیم کو بھی دی جا سکتی ہے، یہ انڈین کرکٹ بورڈ بھی جانتا ہے، وہاں کا میڈیا بھی جانتا ہے، لیکن یہاں پر سیاست ہو رہی ہے، اور میرے خیال میں ICC بھی جانتا ہے کہ یہاں سیاست ہو رہی ہے، لیکن اگر ایسا ہے تو پھر ایسا ہی صحیح ہے، پھر پاکستان کو بھی سیاست کے ساتھ جواب دینا پڑے گا، پھر یہ کبھی بھی پاکستان کو ہاں نہیں کرنی چاہیے ورلڈ کپ 2023 بھارت میں جا کر کھیلنے کے لیے، پھر پاکستان کو بھی بھارت سے یہ بات منوانا پڑے گی اور ICC سے منوانا پڑے گی کہ پاکستان کے جو ورلڈ کپ کے میچز ہیں وہ بھی UAE میں کرائے جائیں، تو یہ پاکستان کی ایک طرح سے سیف طریقہ بھی ہوگا اور یہی چیز ہوگی، لیکن اب جو پاکستان کی اولین جو کوشش ہونی چاہیے وہ یہی ہونی چاہیے کہ ایشیا کپ 2023 ہر حال میں پاکستان میں ہو، بے شک جو انڈیا کے جو میچز ہیں وہ UAE میں کرانے پڑ جائیں، یہ ایک لحاظ سے اخراجات کے اعتبار سے یہ مہنگا سودا ضرور ہے، لیکن اپنی عزت کے لحاظ سے، اپنی انا کی خاطر اور اپنی جو ملک کی جو توقیر ہے اس کی خاطر اور مستقبل کی خاطر یہ فیصلہ زیادہ اہم ہے کہ ایشیا کپ 2023 پاکستان ہی میں ہو۔